अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। जिल्द दोम यानी लेवल 2 का हमारा सबक नंबर 6। इसमें हम पढ़ेंगे नाक़िस वावी। इससे पहले हम तकरीबन 4 किस्म के अफ़ाल पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हमने मुज़ाफ पढ़ा, फिर उसके बाद महमूज और उसके तीनों किस्में महमूजुल फ़ा, महमूजुल आइन, महमूजुल लाम। और उसके बाद मिसाल वावी, मिसाल पढ़ा, मिसाल वावी और मिसाल याई। फिर उसके बाद हमने अजवफ पढ़ा, अजवफ वावी और अजवफ याई। हमारा आखिरी सबक जो था वो अजवफ याई था। उसमें एक चीज जो समझने की बाकी रह गई थी वो इसमें मफूल के वो कैसे बनाए। बाकी आज का सबक हमारा नाकिस से वावी का होगा, लेकिन साथ उसको भी एक मतलब समझेंगे। नाकिस वो फेल जिसका तीसरा हरफ कमजोर हो, नाकिस से वावी वो फेल जिसका तीसरा हरफ वाव हो। अगर या होगा तो नाकिस से वावी, वाव हो तो नाकिस से वावी। उसकी दो मिसालें हमारे पास दाआ और बादा की गिरदान से। टोटल अफाल 65 है, इस्तेमालात उनके 1050 हैं। और फेल की बुनियादी चार अबवाब में कमजोर हरफ आ जाए और वो 3 है। उरूफ इल्लत, उरूफ मद्दा, उरूफ लीन कहा जाता है, वाव अलिफ या है। 4 किस्म की तब्दीलियां उनमें होती हैं। और बुनियादी तौर पर फेल 3 हिस्सों में तकसीम हो जाता है, मिसाल, अजवफ, नाकिस। फिर मिसाल की भी 2 किस्में, वावी और याई। अजवफ की भी 2 किस्में, वावी और याई। नाकिस की भी 2 किस्में होगी, नाकिस से वावी और नाकिस से याई। मिसाल वावी हम पढ़ चुके हैं, वादा याइदो। इसमें सबसे मेन जो कायदा था कि मुजारे में वाव को हज़फ कर देते हैं। और मिसाल याई में कोई खास कायदा नहीं था, इल्ला ये कि यूसरों का एक कायदा है, जहां या साकिन हो और उससे पहले पेश हो तो वो या वो से बदल जाती है। इसमें कोई और बड़ा कायदा नहीं था। ताबा यतुब, इसमें यकूल यबियो का कायदा। इस तरह माजी के अंदर काला का कायदा, कुलता का कायदा या कुल्ला का कायदा कह दें। और इल्तिकाए साकनैन का कायदा माजी में थे। मुजारे में यकूल यबियो का कायदा लगा है। और जम मुअन्नस में यकूल यबियो के कायदे के साथ साथ इल्तिकाए साकनैन का कायदा भी लगा है। बाकी ये उसके बाद आखिरी किरदान हमने जो पढ़ी थी, बा यबियो, हा का यहीको, खाबा यखीबो, ज्यादा यजीदो, सारा यसीरो, जाका यदीको। और इन सब के से मफूल आता है मबीउन, मजीदुन, महीकुन, मसीरुन, मखीबुन, मजीकुन। अब ये मफूल बना कैसे है, थोड़ी देर के लिए उसको देखेंगे, फिर हमारा जो आज का नया सबक है उसकी तरफ जाएंगे। जी, अब आ जाते हैं। सबसे पहले लफ्ज देखिएगा मबीउन। असल में था ये मबयूउन, मफऊलुन की तरह। और मजीदुन ये भी था मज़यूदुन, मफऊलुन की तरह। कैसे कैसे कायदे लगे, कैसी तब्दीली हुई, तो अब देखिएगा। सबसे पहले ये देखें कि मबयूउन में ये या इस पर पेश है, यहाँ पर ये पेश है। और उससे पहले बा साकिन है, इस तरह यहाँ पर पेश है और उससे पहले जा साकिन है। तो हमने कायदा पढ़ा है यकूलू का, कि जब भी वाव और या मजमूम हो या मकसूर हो और उससे पहले हरफ साकिन हो तो इनकी हरकत को उठाकर माकबल को दे देंगे। ठीक हो गया। तो अब सबसे पहला काम ये करेंगे कि इन दोनों जगहों में यहां से इस हरकत को उठाकर इधर जात ज़ा को दे देंगे और यहाँ इसको भी मुंतकिल कर देंगे इस जगह पर। तो अब ये मुंतकिल करें तो क्या शक्ल बनेगी हमारे पास, देख ले। अब बा पर पेश आ गई ये वाली, अब या साकिन हो गई, वो भी साकिन हो गई और ये बन गया आइन। इस पर तनमीन है। यहां पर भी मजूदन हो जाएगा। मीम पर जबर है और जा पर पेश आ गई, या और वाव साकिन हो गए और दाल पर तनवीन है। मजूदन हो गया, दो या एक जगह जम हो गई। अच्छा, अब सबसे पहली बात ये दिखिएगा कि दो साकिन एक जगह आ गए हैं। ये इधर वो दो साकिन है, यहाँ ये दो साकिन एक जगह आ गए। और कायदा ये है कि जब भी दो साकिन जो है एक जगह का जमा हो जाए तो उनमें से पहले साकिन को हज़फ कर देते हैं। ऐसा ही है। लेकिन इस मफूल में यहाँ थोड़ी सी नाकिस याई के इस मफूल में थोड़ी सी तब्दीली होगी। अब
एक कायदा जो हमने यूसर को पढ़ा था उसके मुताबिक अभी इस या को वाव से बदलना चाहिए दोनों जगहों में, यहाँ पर भी इस या को और यहाँ पर भी इस या को वाव से बदलना जा रही है, क्योंकि इससे पहले जा पर और वहां बा पर पेश आ गई है। लेकिन ऐसा नहीं होगा, ऐसे होगा कि बल्कि अब इस या की वजह से इस मफूल के अंदर ये जो पेश है जिसको हमने माकबल मुंतकिल किया है ये जेर से बदल जाएगी, तो लिहाजा इसको नीचे जेर में तब्दील कर देंगे दोनों जगहों में, यहाँ पर भी। अब जब इसको जेर से तब्दील किया तो अब इसकी शक्ल क्या बनेगी, अब ये हमारे सामने है। अब बा पर जो पेश थी वो जेर से बदल गई, या यहाँ साकिन, वो भी साकिन, ये आ गई, और यहाँ पर भी जा के नीचे जेर आ गई। अब या भी साकिन, वो भी साकिन, दाल पर पेश आ गई। अब ये शक्ल आ गई। अब कायदा ये है कि दो साकिनों में से पहले साकिन को हज़फ कर दें, तो अब हमारे पास पहले साकिन कौन कौन से हैं? एक ये साकिन है, इसको हज़फ कर दो। दूसरा साकिन ये, इसको भी हज़फ कर दो। तो अब ये लफ्ज बाकी जो बचेगा हमारे पास वो हो जाएगा ये मबिर और यहां बन जाएगा मस्जिद, मस्जिद दुन। अब ये दोनों जगहों में वाव है और उससे पहले जेर है, दोनों जगहों में वाव साकिन हो गई और उससे पहले जेर है। हमने कायदा मियादुल पढ़ा था, या पढ़ा नहीं है तो सुना तो होगा, और कायदा आसान था कि जब भी वाव साकिन हो और उससे पहले जेर हो तो उस वाव को या से बदल देते हैं। लिहाजा अब करेंगे हम ये कि इन दोनों जगहों में इस वाव को भी और इस वाव को भी या से बदल देंगे, तो ये बन जाएगा मबीउन और ये बन जाएगा मस्जिदुन। थोड़ी सी बात तवील हुई है लेकिन स्टेप बाय स्टेप काम हुआ है। देखें यहाँ पे एक मरतबा मबीउन असमता मबयूउन और ये मस्जिदुन, या एक मरतबा अब एक लफ्ज की तरफ आ जाते हैं। एक मरतबा ये सारे गौर से देख लें, मबयूउन क्या क्या फंक्शन हुआ, और एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, और असल ये बन गया हमारे पास। अब ये लफ्ज है मबयूउन, मफऊल की तरह असल में लिख दिया है पूरा बराबर। अब सबसे पहले देखिएगा कि अब कैसे कैसे इसमें कानून लगते जाएंगे। सबसे पहली कि मबयूउन में देखें दो चीजें हैं, ये या है इस पर पेश है, और इससे पहले ये बा साकिन है, इससे ये बा साकिन है। लिहाजा यकूलों के कायदे से इस पेश को माकबल बा को मुंतकिल कर देंगे, तो कर देते हैं यकूलों के कायदे से। या की हरकत बा को दे दी तो ये बा पर चली गई। अब ये या भी साकिन हो गई, वाव पहले से ही साकिन है और आइन अपनी जगह पर ही है। मबू, मबू ये बा पर है तो या वाव साकिन हो गई। अब कायदा तो यहाँ डायरेक्ट लगा सकते हैं हम कि इस या को हज़फ कर दे, लेकिन कायदे के मुताबिक अब इस मफूल में ये सिर्फ नाकिस से या के इस मफूल में ही होगा कि ये जो या है इस या से पहले जो पेश है इसको जेर से बदल देंगे। ये सिर्फ इस मफूल का कायदा है। इस कायदे का नाम ही है मबीउन का कायदा। इस कायदे का नाम है मबीउन का, मबीउन का कायदा। ये कायदे का नाम है। इस कायदे के तहत क्या करते हैं कि इस बार पर जो पेश थी जो मुंतकिल करके माकबल की, इसको जेर से बदल देंगे। अब इसको जेर से बदल देते हैं, मी पर जबर है, ये जो पेश थी अब ये नीचे जेर की शक्ल में यहाँ जाएगी, तो ये बन गया। अब ये या, ये वाव और ये आइन। अब हमने कोई काम नहीं किया, सिर्फ पेश को माकबल पहले मुंतकिल किया, फिर उस पेश को जेर से बदल दिया इस मबीउन के कायदे से। अब उसके बाद दो साकिन एक जगह जमा हो गए। देख लें ये दो साकिन एक जगह हैं, वो पहले भी थे,
لیکن ان کو حذف کرنے سے پہلے ہم نے جو ہے پیش کو زیر سے تبدیل کیا مبیون قاعدے سے. اب اس پہلی یا کو حذف کر دیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ مبیون. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں جو واو سے پہلے یہ واو ہے، اس سے پہلے یہ زیر آ گئی، تو اس کی وجہ سے میعاد کا قاعدہ ہے کہ جب بھی واو ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو واو کو یا سے بدل دیتے ہیں. تو اس میعاد کے قاعدے سے اس واو کو ہم نے یا سے بدل دیا تو یہ بن گیا مبیعون. بالکل آسان ہے. اس طرح مزیدون، تو کسی بھی اس میں تین قسم کے قاعدے لگے، یعنی ایک تو یقولو کا قاعدہ لگا نمبر ایک، دوسرے نمبر پر ہم نے جو قاعدہ لگایا وہ مبیون کا ہی ہے کہ پیش کو زیر سے بدل دیا، یہ مبیون کا قاعدہ دوسرے نمبر پہ آ گیا. تیسرے نمبر پہ التقاء ساکنین کا قاعدہ ہوا. چوتھے نمبر پر یہ میعاد کا قاعدہ آ گیا. تو چار قاعدے لگے تو یہ بن گیا میعاد. تو یہ تھا اجوف یائی کا اسم مفعول، کیسے وہ بنا مبیون یا مزیدون یا مسیرون، یہ کیسے بنا ہے. تو تمام میں ایسے ہی ہے. جی آج کا نیا سبق ہمارا ہے ناقص واوی، وہ فعل جس کا تیسرا حرف کمزور واو ہو. اب اس کی 6 مثالیں ہمارے پاس. دعا یدعو، پکارنا، بلانا، دعوت دینا اور دعا کرنا. بدا یبدو، ظاہر ہونا. بلا یبلو، آزمانا، آزمائش میں ڈالنا. تلا یتلو، تلاوتن، تلاوت کرنا. اور ایک معنی اس کا اور بھی آتا ہے تلا یتلو تلون ہو تو کسی کے پیچھے جانا، تعاقب کرنا کسی کے. رجا یرجو، امید کرنا. اعلی یعلو، بلند کرنا یا بلند ہونا. اعلی یعلو 6 لفظ ہے ہمارے پاس، اور 6 کے 6 کمال کی بات ہے. نصر ینصر، گویا کہ ایک فعل اچھے طریقے سے ہو گیا، ذہن نشین ہو گیا، اس کی شکل و صورت ذہن بیٹھ گئی، تو گویا کہ ناقص واوی کے تمام ابواب آسان ہو جائیں گے، جیسے کہ اجوف واوی میں ہوا ہے. کہ اجوف واوی میں بھی سب قالا یقول سے لے کر ساما سب ناصر ینصر کے وزن پر تھے دوسرے باب کے. تو یہاں پر ایسے ہی صورت حال ناقص واوی کی ہے، سوائے کچھ چند کے. جی تو ان کو بھی ہم پڑھیں گے، لیکن ایک چیپٹر اچھے طریقے سے ناقص واوی کا لازمی طور پر. تو پہلا ہمارے پاس ہے دعا یدعو، اصل میں تھا دعوا یدعو. کون کون سے قاعدے لگے ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں گے. جی دعا، اس نے بلایا، اس نے دعوت دی، اس نے پکارا اور اس نے دعا کی، سارے اس کے معنی ہیں. بدا یبدو معنی ظاہر ہونا. جی کردار ہمارے پاس آ گئی ہے. پہلے ایک مرتبہ گردان پڑھیں گے، پھر دیکھیں گے کہ تبدیلی کہاں، کیسے اور کس قاعدے کے تحت ہوئی. جی دعا، دعا، دا، دعوا، دعوا، دعو، دعو، دعوتا، دعوتا، دعوتما، دعوتما، دعوتم، دعوتم، دعوتو، دعوتو، دعونا، دعونا، دعت، دعت، دعتا، دعتا، دعونا، دعونا، دعوتی، دعوتی، دعوتما، دعوتما، دعوتن، دعوتنا، دعوتو، دعوتو، دعونا. دعونا. جی دعا اصل میں تھا دعاوہ، دعاوہ. اور قاعدہ کون سا لگا؟ قالا والا. وہ متحرک ہے یعنی حرکت اس پر، اس سے پہلے زبر ہے، تو قالا کا قاعدہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس سے اس واو کو الف سے بدل دیا تو دعوا سے دعا بن گیا. دعوا کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. ہاں ایک لفظ ہے صرف اس میں تبدیلی ہوئی ہے، اور 2 لفظ یہ مؤنث کے جن میں تبدیلی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ماضی کی گردان میں کوئی قاعدہ نہیں، کوئی تبدیلی نہیں.
یہاں واحد مذکر میں صرف کالا کا قاعدہ لگا ہے، تسنیہ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، جیسے نصرا ہم نے پڑھا تھا ایسے ہی ہے۔ اس سیغے میں تبدیلی ہوئی ہے دعو اور دعت اور دعاتا، ان میں ایک واو الف سے تبدیل ہونے کے بعد حذف ہوا ہے، باقی اور کوئی بھی نہیں ہے، باقی اور نہیں ہے۔ تو گردان کو غور سے دیکھیے گا، دعا، دعوا، دعو، اس لفظ میں تبدیلی ہوئی ہے، دعوتا کوئی تبدیلی نہیں ہے، بالکل نصرتا کی طرح، دعوتما، دعوتم، دعوتو، دعونا، کوئی تبدیلی نہیں ہے، ٹھیک بالکل اصل پر ہے۔ دعات اصل میں تھا دعوت، واو وہی یہ والا قاعدہ قالا والا، واو متحرک ہے، ما قبل عین پر زبر تھی، لہذا واو الف سے تبدیل ہو گیا قالا کے قاعدے سے، جب الف سے بدلا تو تا بھی ساکن تھی اور الف بھی ساکن تھا، لہذا الف کو حذف کر دیا تو بن گیا دعات۔ دعاتا میں کیونکہ دعاتا یہ بنا ہے دعات سے، اس کے آخر میں الف لگا کر اس کو تسنیہ بنایا ہے، تو یہاں الف جو حذف ہو چکا تھا وہ یہاں پر بھی حذف ہی رکھا ہے۔ اس کے بعد آ گیا جمع مؤنث دعونا، کوئی قاعدہ نہیں ہے، واو اپنی جگہ پر، عین اپنی جگہ پر، دال تینوں کے تینوں حروف اپنی جگہ پر ہے، آخر میں نون ہے، نصر نہ کی جگہ، دعوتی، دعوتما، دعوتنا، دعوتو، دعونا، کوئی تبدیلی کسی لفظ میں کسی قسم کی نہیں ہے، صرف دعو میں ہوئی ہے، دعات میں ہوئی ہے، دعاتا میں ہوئی ہے۔ جی مضارع کی کردار پڑھیں گے، یدعو، یدو، یدعوانی، یدوانی، یدعونا، یدعونا، تدعو، تدعو، تدعوانی، تدعوانی، تدعونا، تدعونا، ادعو، ادعو، ندعو، ندعو، تدعو، تدعو، تدعوانی، تدعوانی، یدعونا، یدعونا، تدعینا، تدعینا، تدعوانی، تدعوانی، تدعونا، تدعونا، ادعو، ادعو، ندعو۔ ندعو۔ جی ایک مرتبہ ماضی اور مضارع کا ترجمہ کر لیجئے گا، ید دعا، اس کا کیا معنی ہوگا؟ دعا، دعا کی اس ایک مرد نے، اور کیا معنی کر یا سکتے ہیں؟ پکارا اس ایک مرد نے، جی کیونکہ یا یہاں یہی بلایا لکھا ہوا ہے اسے۔ لہٰذا یہی معنی کریں گے۔ جی جی، پکارا اسے ایک مرد نے، دعوا، پکارا ان دو مردوں نے، پکارا ان سب مردوں نے، پکارا آپ ایک مرد نے، پکارا آپ دو مردوں نے، پکارا آپ سب مردوں نے، پکارا میں نے، پکارا ہم سب مردوں نے، پکارا اس ایک عورت نے، پکارا ان دو عورتوں نے۔ جی بالکل اس طرح آسان ہے۔ جی یدعو کا کیا معنی کریں گے؟ یدعو، پکارتا ہے یا پکارے گا وہ ایک مرد، یدعوانی، پکارتا ہے یا پکاریں گے وہ دو مرد، یدعونا۔ پکارتے ہیں یا پکاریں گے وہ سب مرد۔ جی بالکل ٹھیک ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ مضارع میں کتنے صیغوں میں تبدیلی ہوئی ہے۔ اچھا اس کے قاعدے اور اس میں کیسے ہوئے یہ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے، لیکن گردان یاد ہونی چاہیے ماضی اور مضارع کی، یدعو، تدعو، ادعو، ندعو، 5 یہ صیغے، 4 یہ ہیں، یدعو ایک، جمع مذکر تدعو، ادعو، ندعو، اور واحد مؤنث تدعو، اور اس کے بعد یہ آخری 2 صیغے، تو یہ بنے 7 صیغے۔ ان کے آخر میں جو واو ہے اس پر حرکت تھی پیش کی، جیسے ینصرو میں آخری حرف پر پیش تھی، اس کو حذف کر دیا گیا ہے، ایک تبدیلی ہوئی ہے۔ جی اس کے علاوہ باقی 2 صیغے ہیں یہ جمع مذکر کے، یدعونا اور تدعونا، اور اس طرح یدعونا جمع مؤنث کا، تدعونا، یہ شکل ایک بن چکی ہے لیکن یہ مختلف ہیں، اس میں تبدیلی ہوئی ہے، یہ حقیقت میں ہی ایسا ہے، اس میں قاعدے لگے ہیں، کیسے ایک حرف اس سے حذف ہوا ہے، اس سے بھی ایک حرف حذف ہوا ہے، کیسے ہوا ہے یہ انشاءاللہ اگلی کلاس سے پڑھیں گے۔ آج کی کلاس کے لیے آپ کا سبق ہے کہ ماضی اور مضارع کی گردان ترجمے کے ساتھ لکھنی بھی ہے اور سنانی بھی ہے، یہ لکھنی لازمی ہے، کوشش کیجئے گا، اور سنانی بھی ہے۔ ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، گروپ میں آپ ایک دوسرے کو یہ گردان اچھے طریقے سے سنا لیجئے گا،
नेक्स्ट क्लास में इसमें कौन कौन से कायदे लगे हैं, कहाँ लगे हैं, कैसे लगे हैं, कौन सा सीगा कैसे बने, इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और उसके साथ साथ इससे पहले जो सबक हम पढ़ चुके हैं अजवफ और नाकिस, और मेरा जहां तक ख्याल है मिसाल कभी तो टेस्ट नहीं हुआ था, मिसाल वावी मिसाल याई, अजवफ वावी अजवफ नाकी अजवफ याई, इसकी तैयारी कर लीजिएगा। मुझे बता दीजिएगा कि किस दिन इसका टेस्ट भेज दिया जाए।